क्या आप भी किसी ऐसे इंसान को बार बार मनाते रहे हैं जो हर बार आपको नज़रअंदाज करता रहा? क्या आपने कभी अपनी इज़्ज़त नफ्स सिर्फ इसलिए कुर्बान की कि शायद एक दिन वो आपकी मोहब्बत समझ ले? अगर आपका जवाब हाँ है, तो आज की वीडियो शायद आपकी ज़िंदगी का रुख ही बदल दे। क्योंकि हकीकत ये है कि जिस रिश्ते को ज़िंदा रखने के लिए सिर्फ एक इंसान झुक रहा हो, वो रिश्ता नहीं एक बोझ बन जाता है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ज़्यादा मोहब्बत, ज़्यादा तवज्जो और बार-बार मनाने, बार-बार मिन्नतें करने से सामने वाला बदल जाएगा। लेकिन हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। जब आप अपनी कदर भूल कर किसी की रज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं, तो आहिस्ता-आहिस्ता वो भी आपकी कदर करना छोड़ देता है। और फिर एक वक्त ऐसा आता है जब आपके पास ना सुकून बचता है, ना खुद एतमादी और ना ही वो इंसान जिसे बचाने के लिए आपने सब कुछ कुर्बान कर दिया था। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी हकीकत बताने वाली हूँ जिसे समझ लेने के बाद शायद आप कभी किसी के सामने अपनी इज्जत नफ्स कुर्बान ना करें। आज हम बात करेंगे कि खामोशी की क्यों ताकत है, मिन्नतें करना, बार बार मनाना क्यों कमज़ोरी बन जाता है, और आखिर वो कौन सा लम्हा होता है जब खामोशी हज़ार लफ्ज़ों से ज़्यादा असर करती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। चैनल पर आ चुके हैं तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा। जो मेरे न्यू व्यूवर्स आए हैं मेरे चैनल पर, उन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लें, और जो मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है और वीडियो को एंड तक पूरा देखते हैं, उनको मैं जज़ाकल्लाह कहना चाहूँगी। आज मैं खाने की रूटीन में दाल माश बनाने वाली हूँ और बाकी घर की रूटीन भी आपके साथ शेयर करती हूँ। चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी सोचा है जिस इंसान के लिए आप अपनी नींदें कुर्बान करते हैं, अपनी अना छोड़ देते हैं, बार बार माफ़ करते हैं, अपनी इज्जत नफ्स तक दांव पर लगा देते हैं, आखिर वही इंसान आपकी कदर क्यों नहीं करता? ये सवाल सिर्फ आपका नहीं, लाखों लोगों का है। सबसे तकलीफदा लम्हा वो नहीं होता जब कोई आपको छोड़कर चला जाए, बल्कि वो होता है जब आप उसे रोकने के लिए अपनी इज्जत नफ्स भी कुर्बान कर देते हैं, लेकिन फिर भी वो नहीं रुकता। उसी लम्हे इंसान बिखर कर टूट जाता है, बिल्कुल ही एतमाद उसका दूसरों पर उठ जाता है और सोचता है कि शायद मुझ में ही कोई कमी थी जो मेरे साथ ऐसा हुआ है। लेकिन हकीकत कुछ और होती है। सच ये है कि दुनिया में बहुत से लोग मोहब्बत की नहीं बल्कि आपकी बेबसी की कदर करते हैं। जब तक आप उनके पीछे भागते रहते हैं, उनकी मिन्नतें करते हैं, उनको बार-बार मनाते हैं, माफ़ करते हैं, उन्हें यकीन हो जाता है कि आप कभी नहीं जाएँगे, आप कभी भी उन्हें छोड़कर नहीं जाएँगे, और जिस चीज़ के खोने का खौफ़ ख़त्म हो जाए, उसकी कदर भी ख़त्म हो जाती है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी बदले, आप दोबारा मज़बूत बनें, तो आज एक फ़ैसला करना होगा। मिन्नतें करना बंद करें, बार-बार मनाना बंद करें। क्योंकि हर वो रिश्ता जिसे ज़िंदा रखने के लिए सिर्फ़ एक इंसान झुक रहा हो, वो रिश्ता पहले ही ख़त्म हो चुका होता है। याद रखें, खामोशी कमज़ोरी नहीं होती। खामोशी बाज़ औक़ात वो जवाब होती है जो हज़ार लफ्ज़ भी नहीं दे सकते। जब आप बहस करना छोड़ देते हैं और सिर्फ अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाने में लग जाते हैं, तब दुनिया आपको पहली बार सुनना शुरू करती है। इंसानी नफ्सियात है कि लोग अक्सर उस चीज़ की कदर नहीं करते जो हर वक्त उसके सामने मौजूद हो, लेकिन जब वही चीज़ खामोशी से दूर चली जाए, तब उसकी कमी महसूस होने लगती है। लेकिन यहाँ एक गलती अक्सर लोग करते हैं, वो खामोश इसलिए होते हैं कि सामने वाला जो है वो वापस आ जाएगा। ये खामोशी नहीं, ये भी एक किस्म की मिन्नत है। असल खामोशी वो है जिसमें आप किसी के वापस आने का इंतज़ार नहीं करते। आप अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस आ जाते हैं, अपने ख्वाबों की तरफ, अपने मकसद की तरफ और इज़्ज़त नफ्स की तरफ।
اور یقین کریں جس دن آپ نے اپنی خوشی کو کسی ایک انسان سے الگ کر دیا اسی دن آپ آزاد ہو جائیں گے۔ زندگی میں کچھ لوگ سبق بن کر آتے ہیں اور کچھ لوگ قسمت بن کر۔ فرق صرف اتنا ہے کہ سبق کو وقت پر پہچان لیا جائے ورنہ وہی سبق زندگی بھر کا زخم بن جاتا ہے۔ ایک بہت پیاری آپ کو مثال دینے لگی ہوں کہ ایک مالی روزانہ ایک پودے کو پانی دیتا تھا۔ ایک دن اسے احساس ہوا کہ وہ پانی تو دے رہا ہے مگر پودا خشک ہوتا جا رہا ہے۔ اس نے ہر ممکن کوشش کی، کھاد ڈالی، اس پر چھاؤں کی، سایہ کیا، زیادہ پانی دیا، ہر ممکن یعنی کہ اس نے کوشش کی اس کو صحیح کرنے کی، لیکن کوئی فرق نہ پڑا۔ آخر کار ایک تجربہ کار مالی نے کہا، مسئلہ پانی کی کمی نہیں، مسئلہ کوئی اور نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ اس پودے کی جڑ ہی مر چکی ہے۔ اسی طرح زندگی میں بھی کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم اپنی محبت، وقت اور توجہ سے بچانے کی پوری کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر دوسری طرف احساس، خلوص اور احترام ختم ہو چکا ہو تو صرف آپ کی کوششیں اس رشتے کو زندہ نہیں رکھ سکتی۔ آپ جتنی ہی چاہے کوشش کر لیں، جب دوسری جانب سے اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہوگا، آپ ہی جھکتے جا رہے ہیں، معافی مانگ رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں، منا رہے ہیں بار بار، آپ کی عزت نفس بھی وہ اس چیز کا وہ خیال نہیں کر رہا انسان، تو ایسے رشتے کا کیا فائدہ؟ ایسا رشتہ جو ہے وہ کھوکھلا رشتہ ہوتا ہے۔ آپ اگر اس کے پیچھے بھاگتے رہیں گے تو آپ کی عزت نفس ہی قربان ہوگی۔ اس لیے ان کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنی عزت نفس کی طرف دھیان دیں، اپنے کیریئر، اپنے کردار کی طرف فوکس کریں اور خاموشی سے سائڈ پر ہو جائیں، اسی میں ہی آپ کی عزت بچے گی۔ آخر میں بس اتنا یاد رکھیں کہ ہر وہ انسان جو آپ کی زندگی سے چلا جائے، ضروری نہیں کہ وہ آپ کی قسمت بھی ساتھ لے جائے۔ بعض اوقات اللہ کچھ لوگوں کو اس لیے دور کر دیتا ہے تاکہ آپ خود کو دوبارہ پا سکیں۔ اپنے آپ کو زیادہ اہمیت دیں، اپنے سکون کا خیال رکھیں اور اپنی عزت کا بھی خیال رکھیں۔ ایک ایسا انسان جو ہر وقت اپنا ٹائم، اپنی توجہ، اپنی محبت، اپنی نیند، سب کچھ دوسروں پر قربان کرتا تھا، ہر مشکل وقت میں دوسروں کا ساتھ دیتا تھا، لیکن جب اس پر کوئی مشکل وقت آیا تو سب غائب ہو گئے۔ پھر اس نے رات کو ایک بات سمجھی بڑی غور سے کہ میں تو صرف ان کے لیے ایک سہولت تھا۔ یہ جملہ جو ہے اگر آپ سمجھیں تو آپ کی پوری زندگی بدل جائے گی۔ آج سے فیصلہ کریں کہ کسی کی محبت مانگنے کی بجائے اپنی عزت نفس کو چنیں، اپنے آپ کو امپورٹنس دیں، کسی کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اپنے خوابوں کی طرف چل پڑیں، اپنے زندگی کو سنواریں، اپنے آپ کو سنواریں، اپنے کردار کو سنواریں، اپنی عزت نفس کو سنواریں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار بھی مجھے لازمی دیا کریں، میں آپ کے کمنٹ خود پڑھتی ہوں۔ اور ویڈیو کو اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجیے گا تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو لازمی سے پڑھتے رہا کریں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھا کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔